बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खत्म हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मोहम्मद हमज़ा ने बड़ा सख्त सा सवाल किया। वो कहते हैं गलती करने वाली लड़कियों को, बल्कि इन बदबख्त लड़कियों को मरने के लिए छोड़ देना चाहिए। फिर वो कहते हैं लानत हो ऐसी तालीम पर, लानत हो ऐसी यूनिवर्सिटियों पर और उनके ख़ानदानों पर, मरने दें इनको। मोहम्मद हमज़ा जब बात करते हैं, लिखते हैं या सवाल करते हैं तो वो जो सियाने कहते हैं ना कि बोलो के पहचाने जाओ, इनफैक्ट उसका ज़रूर ख्याल करना चाहिए। हम आमतौर पे दूसरों के बारे में जब फ़ैसला करते हैं तो हमें ऐसा लगता है जैसे हम जज की कुर्सी पे बैठे हैं। आप या कोई भी जस्टिस नहीं है और मजिस्ट्रेट भी नहीं है, सेशन जज भी नहीं है, पर हम लोगों के बारे में ऐसे जजमेंटल हो जाते हैं कि जो हमको ज़ेब नहीं देता। गलती इंसान करे तो उसमें तालीम का क्या कसूर है? गलती एक बच्चे ने की तो उसकी माँ और बाप को क्यों कोलू में पीस दिया जाए? उसके ख़ानदान को क्यों सज़ा दी जाए? दुनिया में कहीं ये कानून नहीं है, ना रस्म ना रिवाज के कि जिससे गलती हो, जिससे गुनाह हो, उसकी बीवी को, उसके बच्चों को, उसके माँ और बाप को सबको पकड़ के तो मार दिया जाए। ये तो जुल्म और नाइंसाफ़ी है। याद रखिएगा, जो गुनाह होता है किसी लड़के से हो या लड़की से हो, इत्तेफाक से हो सकता है, कोई आदी भी हो सकता है, नादानी से भी हो सकता है, किसी के बेवकूफ़ बनाने पे भी हो सकता है और अपनी मासूमियत में भी हो सकता है। उस गुनाह के बाद, उस गलती के बाद जिसने गलती की है वो रिएक्ट कैसे करता है, रिफ्लेक्ट कैसे करता है और रिप्रोड्यूस क्या करता है, ये तीन चीज़ें बहुत अहम हैं। देखें, रिएक्शन में आप गुस्से का इज़हार भी कर सकते हो और गुस्से में उसी लाइन पे उसी गंदगी को मुस्तकिल इख्तियार भी कर सकते हो। आप गुस्से में उसको बुरा भला कह के ज़िंदगी भर के लिए शेर बन के खड़े होने और ऐसी हर चीज़, हर फ़िक्र और हर एहसास और हर ख्याल के आगे डट जाने के लिए सोचते हो कि आइंदा किसी को ज़रूरत नहीं होगी कि मुझे यूँ टच करे या मेरा नाजायज़ इस्तेमाल करे या मेरे जिस्म के साथ खेले। ये तो हुआ रिएक्शन। अच्छा, जो रिफ्लेक्शन है वो ये कि आपका दिल और आपकी रूह अंदर से रोती है, इंजॉय करती है, मुस्कुराती है, उसको दोबारा चाहती है। क्या सोचते हैं आप? इसको कोई और नहीं जानता, पर आपका दिल जानता। हर गलती के बाद, हर जुर्म और गुनाह के बाद इंसान का दिल है, उसकी रूह है, जो दोनों किसी न किसी चीज़ पे अलाइन हो जाते हैं। आप उसको पसंद कर लेते हैं और वैसा ही आप रिफ्लेक्ट करते हैं, आपकी बातों से, आपके तर्ज़ अमल से, आपके जज्बात से, आपके एहसासात से। तीसरा है कि आप रिप्रोड्यूस क्या करते हैं। बहुत दफ़ा ये होता है कि गुनाह करने वाला एक ऐसा सिंबल बन जाता है तौबा का कि लोग उसको देख के सोचते हैं कि इस गलत, यानी बाज़ लोगों के बारे में तो ख़ुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि उनकी तौबा ऐसे कबूल हुई है कि अगर इन सब लोगों पे तकसीम कर दी जाए तो सारे लोग बख्शे जाएं। गलती के बाद ये रिप्रोड्यूस किया उस जज्बे ने, उस ख्याल ने, वो जो अंदर आपकी तौबा की रूह थी वो कितनी आपके अंदर तवाना थी। जब भी कोई बच्ची गलती करे, एक तो वैसे ये मासूम होती हैं, थोड़ी नादान भी होती हैं, लेकिन क्या अगर आप इनके बड़े हो तो इन्हें जलने के लिए, मरने के लिए और बेबसी के साथ रहने के लिए ज़िंदा छोड़ दोगे? वैसे एक लम्हे को मैं सोचता हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हमने तो अहादीस पढ़ी हैं कि क़यामत वाले दिन पुल सिरात के पार वो खड़े होंगे, अपने उम्मतियों के आने का इंतज़ार कर रहे होंगे और उनकी ख्वाहिश होगी कि जिसने चाहे बहुत सारे नेक अमाल न भी किए हों, जो जो भी उनसे पहचान रखता हो, उनसे रिलेट करता हो, अपने आप को उनसे जोड़ता हो, तो उसके लिए वो आसानी का बायस होंगे। यानी हमारे लिए अगर कोई तर्ज़ अमल बहुत रोशन मिसाल हो सकती है तो ये वाली हो सकती है कि अपने उन लोगों के लिए वो परेशान होंगे जिनको उन्होंने देखा भी नहीं होगा, जिनको वो जानते भी नहीं होंगे, पर चूँकि उनके कलमे से, उनके दीन से जुड़े हुए होंगे। हम ये क्यों नहीं सोच सकते? हम हमेशा तलवार निकाल के और वो भी बेनियाम करके मारने पे क्यों तुले रहते हैं? ये जो लानत करना है, इसको जो बच्चियाँ या बच्चे अपनी आदत बना लेते हैं। याद रखिएगा, अल्लाह के रसूल की हदीस है कि जो दूसरे पे लानत भेजता है वो डरे इस बात से कि अगर वो उस काबिल ना हुआ तो पलट के आप पे आ जाएगी। यानी मैंने तो एक ऐसी हदीस भी पढ़ी है कि एक सहाबी किसी के घर गए एंड ही वाज नॉट एट होम और ही वाज वेटिंग फॉर हिम, कि अचानक अंदर से
ان کی اہلیہ نے اپنی نوکرانی سے کہا کہ لعنت ہو تم پہ، تو وہ ڈر کے باہر گھر سے نکل آئے۔ جب وہ ان کے دوست آئے، انہوں نے پوچھا باہر کیوں بیٹھے ہوئے؟ تو انہوں نے کہا کہ اندر تمہاری اہلیہ نے اپنی نوکرانی پہ، باندی پہ، غلام پہ لعنت بھیجی، اور میں نے چونکہ اللہ کے رسول کی یہ بات سنی تھی، میں ڈر کے باہر آ گیا کہ جب وہ لعنت واپس آئے گی تو اسی گھر پہ پڑے گی، تو میں بھی تو اس گھر میں موجود ہوں گا، سو میں نے اپنے آپ کو سیکیور کرنے کے لیے باہر نکل آیا۔ آپ سوچئے یہ بلیو کا معاملہ ہے۔ جب آپ کو یقین ہوتا ہے، ہمیں گناہ گاروں کے بارے میں کیا بتایا گیا ہے کہ جو گناہ کرے رب اس کو واپسی کا راستہ دیتا ہے، اور جو اس کے آس پاس والے ہوتے ہیں، جو اس کے خیر خواہ ہوتے ہیں، کیا کوئی بندہ گندگی میں گر جائے تو آپ اس کو یہ کہو گے کہ تم یہاں پڑے رہو اور اوپر سے ہم ڈھکن بند کر دیں؟ خدا نہ خواستہ کوئی آپ کا عزیز نہ ہو، کسی اور کا عزیز ہو، کنویں میں گر جائے اور آپ نیکی سے بھرے ہوئے ہوں اور آپ بڑے نیک اور متقی ہوں، تو کیا وہاں جو رسا نیچے لٹکا ہوا ہے، جو بوکا نیچے جاتا ہے، اس کو اٹھا کے باہر نکال لو گے؟ چونکہ گناہ گار نیچے گر گیا ہے تو اب یہ باہر نہ آ جائے۔ اگر آپ کی نیکی یہ کہتی ہے تو یہ تو بہت ہی ظالمانہ قسم کی نیکی ہے۔ نیکی تو انسان کو اعلیٰ ظرف بناتی ہے، نیکی تو انسان کو بڑے دل والا بناتی ہے، معاف کرنے والا بناتی ہے۔ آپ کو اللہ نے نہ تو یہ اختیار دیا، نہ مقام اور مرتبہ دیا کہ آپ لوگوں کے بارے میں یوں فیصلے کر کے ان پہ لعنتیں بھیجیں۔ اصل میں یہ انتہا پسندی جو ہے، دوسروں کے کسی طرز عمل، جب تک آخری سانس باقی ہے گناہ سے واپسی باقی ہے۔ اللہ معاف کرے، جو لوگ گناہ میں یہاں تک اٹھے ہوئے ہوتے ہیں، میرا رب تو ان کو بھی معاف کر دیتا ہے، ان کی واپسی کا انتظار کرتا ہے۔ وہ آتے ہیں تو ان کو ہر گناہ معاف ہو جاتا ہے، اس نیت کو وہ دیکھتا ہے۔ اچھا، مالک کس طور پہ معاف کرتا ہے، کس طور پہ درگزر کرتا ہے، کس طور پہ انعام دیتا ہے، انفیکٹ اس طرز عمل کو دیکھنا چاہیے۔ اگر وہ ایمان لانے سے پہلے کی حالت کے سارے غلطیاں اور گناہ اور قرضے ہر چیز معاف کر دیتا ہے، تو وہ لوگ جو صاحب ایمان لوگوں کے گھر پیدا ہوئے، جنہیں اللہ نے ان ملکوں میں اور ان معاشروں میں پیدا کیا، غلطی کا جواز کہیں نہیں ہے، غلطی کے لیے ترغیب بھی نہیں ہے، غلطی ایک امتحان کی طرح سامنے ہوتی ہے، ہم اس میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ تو کوئی ناکام ہو جائے تو کیا اس کو جان سے مارنے کا حکم ہے یا اس کو بچانے کا اور موٹیویٹ کا؟ یعنی آج ایک ٹیچر میرے پاس تشریف لائیں، انہوں نے کہا کہ اسکول میں میری پریزنٹیشن تھی اور انہوں نے مجھے ساتھ کچھ سوال دیے کہ اس کا جواب لکھ کے لاؤ۔ تو ایک اس میں سوال یہ تھا کہ اگر تمہاری کلاس میں کچھ بچے فیل ہو جائیں تو تم ان کے ساتھ کیا سلوک کرو گی؟ تو اس نے مجھ سے پوچھا کہ کیا سلوک کرنا چاہیے؟ تو میں نے کہا بیٹا آپ کھڑے ہو کے انہیں کلاس سے باہر نکال دو، یہ ایک آپشن ہے۔ گھر ان کے فون کرو کوآرڈینیٹر سے، ان کی ماں کو بلاؤ، ان کے باپ کو بلاؤ، ان کی بے عزتی کرو کہ تمہارے بچے نااہل، ناکارہ، نکمے، پھر ان بچوں کی کلاس کے سامنے بے عزتی کرو کہ تم ایسے گھٹیا نسل ہو کہ تم نے میری بے عزتی کرا دی، تم نے یونیورسٹی کی، کالج کی، اسکول کی بے عزتی کرا دی۔ پھر میں نے سے کہا کہ یہ طرز عمل نہیں اختیار کرنا۔ اگر کوئی گرا ہو، اگر کوئی ناکام ہوا ہو، تو آپ اس کے ساتھ اگر یہ کرو گے تو آپ سے زیادہ نادان اور آپ سے زیادہ دشمن کوئی نہیں ہو سکتا۔ جو غلطی کرے اس کے پاس بیٹھتے ہیں، جو غلطی کرے اس کی آنکھوں میں آئے ہوئے آنسوؤں کو پونچھتے ہیں، اس کو آنے والے دنوں کی روشن شبیہ دکھاتے ہیں، روشن منظر دکھاتے ہیں، اس کو امید سے جوڑتے ہیں کہ اتنے سارے لوگ کر گئے تو تم بھی کر جاؤ گے۔ ایک بات اور یاد رکھیے گا، میں نے اس سے آخری بات یہ کہی کہ بطور ٹیچر جتنی بے ریا دعا آپ کر سکتے ہو کوئی اور نہیں کر سکتا۔ سو آپ کو اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے، اس بچی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے، اس کا ہاتھ پکڑ کے، آنکھیں بند کر کے اپنے رب سے کہنا چاہیے کہ اے اللہ، اس بچی کی کسی کمی کوتاہی کی وجہ سے یہ تعلیم میں فیل ہو گئی، ایک پرچے میں فیل ہو گئی، پیچھے رہ گئی، تو پلیز آپ اس کی مدد کیجئے، اور جتنی مدد میں میری ہیلپ کی اور میرے ویژن کی اور میری ایفرٹ کی ضرورت ہے میں وہ زیادہ پٹ کروں گی۔ تو یوں آپ اس کو ہیلپ آؤٹ کر سکو گے، ایک گری ہوئی کو مایوسی میں بالکل لت پت ہوئی بچی کو بھی اٹھا کے کھڑے کر دو گے۔ بنیادی طور پہ تو ہمارا اہل ایمان کا، دوستوں کا، جہاں ہم رہتے ہوتے ہیں وہ، یا جن کو اللہ نے کوئی خیر کی تعلیم دی ہے، جن کی اچھی تعلیم ہے، اچھی تربیت ہے، پر اگر ہم ہر غلطی کرنے والے پہ لعنتیں ڈالنا شروع کر دیں تو پھر تو سارے ججز کو
अपने मेज़ों पे खंजर रखने चाहिए कि जो ही सामने को मुजरम आए और जिसके बारे में गवाहियाँ हों तो वहीं से निशाना बांधे और बांध के उसके दिल पे मारे कि तेरी ऐसी की तैसी, तू तो धरती पे बोझ है और तुम्हें तो मैं खुद ही फारग करता हूँ। नहीं किया जा सकता। ये ना करना ज़ेबा है, ना इसका इख्तियार है। जेलर और पुलिस वाले भी किसी को खुद फांसी नहीं लगा सकते जब तक कानून, और कानून तब होता है जब पूरा प्रोसेस मुकम्मल होने के बाद होता है। तो प्रोसेस तो अल्लाह ने अपने पास रखा हुआ है, वो प्रोसेस करके जन्नत में डाल दे, वो प्रोसेस करके दोज़ख में डाल दे। तर्ज़ अमल उसने देखना है, उसके बिहाफ पे, उसकी मर्ज़ी के बिना, उसकी मंशा के बिना, उसकी मोहर लगा के आप कैसे ये फ़ैसला सादर कर सकते हैं और आप कैसे कह सकते हैं कि इनको मरने के लिए छोड़ दिया जाए। मेरे बच्चे नहीं छोड़ा जा सकता। ये बच्चियाँ ज़िंदा बच्चियाँ हैं, इंसान हैं, मुसलमान घरों की हैं। मैं तो कहता हूँ काफिर घरों की भी हों, जिसने पलटना है उसको पलटने में मदद देनी चाहिए। उसको आंखों से गिराना, उसको निगाहों से गिराना और उसके लिए ज़िंदगी को मुश्किल कर देना, ये शायद मुनासिब तर्ज़ अमल नहीं है। इन बच्चियों को हेल्प करके हम वापस नॉर्मल इंसान बना सकते हैं। कोशिश कर देखिए, अगर अच्छा रिज़ल्ट आए और आपके दिल में फूल खिलें तो फिर ज़रूर मुझे फ़ोन करके बताइएगा कि अच्छी बात सुन के, अच्छा तर्ज़ अमल बना के, अच्छी ज़िंदगी की राह पे किसी को खींच के लगा के कितना अच्छा लगता है। किसी को अंधे कुएं से निकाल के उस बोके में बिठा के रस्ते से जब आप बाहर निकालोगे तो जो आपको दुआएं मिलेंगी, जो आपकी ज़िंदगी में खैर पड़ेगी, वो आपकी भी आंखों को रोशनी से भर देगी। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।